बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तलबा, सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस मिल सकें, और इसको लाइक करें और अपने फेलोज़ के साथ, फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करें। आज हमारा सबक नंबर 12 है, जो कि हिस्सा नसर से सबक नंबर 12 खतूत बनाम मुदीर। ठीक है, ये एक मज़मून है बनाम यानी नाम से। मुदीर अखबार या रिसाले का एडिटर होता है, यानी कि जो सब कुछ देखता है कि हर चीज़ कैसे मैनेज करनी है, उसका तरीक़ाकार क्या रखना है। तो आप इस सबक को पढ़ने के बाद इस काबिल हो जाएंगे कि आप अखबारात और रसाइल का अंदाज़ा जो है उसका अंदाज़ पढ़ सकें, लिख सकें, उसकी हिफाजत कर सकें, यानी कि उसका इस्तेमाल कैसे करना है उसको देख सकें। हर लिहाज से आपको अदबी, सहाफ़ती, रस्मी जो है तहरीरों के बारे में, उनकी अलामात के बारे में अक्ल होनी चाहिए, समझ होनी चाहिए। इससे आपको पता चलेगा। अखबारात और जराइद कहते हैं रिसाले को। मुदीर यानी मुदीर वो होता है, एडिटर होता है किसी भी रिसाले या अखबार का, जो ये देखता है कि कौन सी चीज़ या कौन सा सफ़ा किस जगह पे होना चाहिए और किस तरह होना चाहिए। के नाम खतूत की अशात यानी उसका छापना एक मुसलमा सहाफ़ती रवायत है। ठीक है, कहानी है, कारोबार है। जिस तरह अखबार या रिसाले के मुदीर को हर तरह के मामलात और मसाइल पर राय यानी मशवरा देने का हक़ हासिल है, इसी तरह हर शहरी यानी कि अखबार जो लिखने वाला है, अगर उसके पास ये सारी की सारी अथॉरिटी है कि वो उसको कैसे मैनेज करता है या वो कैसे उसके लिए मशवरा देता है, तो शहरी के बारे में भी बताया गया है कि इस तरह हर शहरी यानी अखबार के कारी, अखबार को पढ़ने वाला, देखने वाला को भी मुदीर की राय यानी उसके मशवरे किसी मामले में अखबार की पॉलिसी, अखबार यानी उसके असूल और तरीक़ा के तमाम या बाज़ मदर्ज ज़ात से इख्तलाफात करने का हक़ है। यानी अगर अखबार के मुदीर को सब चीज़ों का हक़ है, तो एक शहरी को भी उसी तरह हक़ है। और अगर कारी अपने इस इख्तलाफात को तहरीरी यानी लिख कर अखबार तक पहुँचाए, तो अखबार का इखलाकी फ़र्ज़ है कि वो इसको शाया करे, यानी उसको छापे। अगर कारी कोई चीज़ भेज रहा है तो अखबार के मुदीर को भी चाहिए कि वो उसको लिखे, छापे उसको। अगर कोई कारी अखबार की पॉलिसी इसके बाज़ मदरजात या किसी मामले में इसके मौक़िफ़ मुत्तफ़िक है यानी राय यानी वो लाजिम है बात, और इस अमर का इज़हार भी तहरीरी तौर पर करता है, यानी इस अमर का, इस बात का इज़हार, तो इसे भी अखबार के कालमों में जगह मिलनी चाहिए। सहाफ़त के इब्तदाई दौर में अखबारात और रसाइल में कारीन के खतूत, कारीन की आरा और मुरासलात यानी उनके जो खतूत हैं उनका बानाम मुदीर किस्म के मदर्ज जात अमूमन तारीफ़ी नोयत के ही होते थे, लेकिन आम होने, लोगों का शऊर बेदार होने और कायरीन की तादाद में इजाफ़ा होने से अखबारात के मदरजात और मुदीरों की आरा को भी यानी मशवरे को भी अपने कालमों में इस तरह जगह दी जिस तरह मवाफ़िक यानी इत्तफ़ाक़ राय करने वाले आरा को देते थे। रफ्ता रफ्ता इस किस्म की आरा की अशात एक मुस्तकिल रवायत बन गई, कहानी बन गई। मशवरा, आरा यानी मशवरा। अब तालीम आम हो चुकी है। बाज़ मुल्कों में ख़वानदगी का तनासुब 100% हो चुका है। बाकी दूसरे मुल्कों में भी ख़वानदगी की शरह यानी औसत में तेज़ी से इजाफ़ा हो रहा है। इबलाग आमा यानी ख़बरें जो पहुँचाते हैं उनका जो ज़रिया होता है इबलाग नामा। आमा के ज़राए अखबारात, रेडियो, टेलीविज़न और फ़िल्म वग़ैरह ने नीम ख़वानदा यानी कि जो कम पढ़े लिखे होते हैं, ना ख़वानदा लोगों को भी मुकम्मल लाइल्मी के गुंबद से बाहर निकाल लिया है, और वो बहुत कुछ जानने बूझने लगे हैं।
اخبارات کی اشاعت بہت بڑھ گئی ہے، چنانچہ قارئین کی تعداد میں اضافہ ہونے اور ان کو ملکی اور بین الاقوامی معاملات و مسائل سے زیادہ آگاہی حاصل ہونے سے اخبارات کے مدرجات ان کی پالیسیوں اور آراء سے اتفاق اور اختلاف کرنے والوں کی تعداد بھی بہت ہو گئی ہے۔ اب بہت سے ایسے قارئین بھی موجود ہیں جو صرف اخبارات کے مدرجات پر ہی رائے زنی رکھتے ہیں، یعنی مشورہ دیتے ہیں نہیں کرتے، بلکہ عام معاملات و مسائل کے متعلق بھی اپنی آراء یعنی مشورہ اور خیالات و اخبارات کو بھیجتے رہتے ہیں۔ کوئی تو ملک کے تہذیبی و معاشرتی مسائل پر اظہار خیال کرتا ہے اور کوئی لسانی مسئلے کے متعلق رائے دیتا ہے۔ لسانی یعنی زبان۔ اگرچہ اب بھی بیشتر قارئین مدیر کے نام اپنے مراسلات میں اخباروں، آراء یا واقعات و حالات پر اظہار رائے کرتے ہیں جو اخبار میں چھپتے ہیں، مگر کچھ لوگ ایسے معاملات، مسائل پر بھی لکھتے رہتے ہیں جو ان اخبارات میں زیر بحث نہیں ہوتے۔ حاصل بحث یہ ہے، یعنی ان ساری کی ساری گفتگو کا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ اس دور میں خطوط بنام مدیر کی اہمیت اور بھی بڑھ گئی ہے۔ زیادہ تر اخبارات اس لیے قارئین کے خطوط ادارتی صفحات پر شائع کرتے ہیں۔ ہمارے ہاں اور دوسرے نو آزاد یعنی کہ جو نئے آزاد ممالک ہیں، ملک ہیں، ترقی پذیر ہیں، جو ملکوں میں خطوط بنام مدیر نے کچھ مختلف صورت اختیار کر لی ہے۔ ان ملکوں میں دورِ غلامی کی خرابیاں، مثلاً بدعنوانی، دفتریت، اہل کاروں کی نااہلی یعنی کہ ان کے کام نہ کرنا، فرض ناشناسی اور معاشرتی فرائض سے غفلت وغیرہ نئی یا بدلی ہوئی صورتوں میں اب بھی موجود ہیں۔ اس لیے لوگ انفرادی اور اجتماعی مسائل کی نشاندہی اور حل کے لیے اخبارات سے رجوع کرتے ہیں، یعنی ان سے متوجہ ہوتے ہیں، ان کی طرف نشاندہی یعنی پتہ لگاتے ہیں۔ بدعنوانی یعنی رشوت۔ ایک زمانے میں یہ خطوط روزانہ خاصی تعداد میں چھپتے تھے، لیکن رفتہ رفتہ دوسرے مدرجات میں اضافہ ہوتا گیا، ان کی اہمیت بڑھتی گئی، خبروں کی اہمیت میں اضافہ ہوا، کالموں اور فیچروں کی مقبولیت بڑھی، یعنی چھوٹی کہانیاں۔ بعض اخبارات ہفتہ میں 1 یا 2 دن خطوط کی اشاعت میں ناغہ کرنے لگے، بعض نے خطوط کی تعداد کم کر دی، لیکن ان خطوط کی ضرورت کم نہیں ہوئی۔ یہ ہر انگریزی اور اردو اخبار خطوط بنام مدیر شائع کرتا ہے۔ ایک اردو اخبار میں اوسطاً یعنی کم از کم ماہ 150 اور سال میں اوسطاً 1500 اور انگریزی میں اخبار میں 2500 سے زائد خطوط شائع ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انگریزی اخبارات میں خطوط کی ادراک یعنی اس کی جو ترتیب ہے پر زیادہ توجہ دی جاتی ہے۔ اس وجہ سے انگریزی اخبارات میں شائع ہونے والے یعنی چھپنے والے خطوط مختصر اور جامع ہوتے ہیں، یعنی مکمل ہوتے ہیں۔